खाने काबे गया, मैं उत्थे एक अजीब मंजर वेखा, गल कर लवां आई खड़ी मूँह ते, थोड़ी इजाजत हो। खाना काबा शरीफ उत्थे वो जवान खड़ा है ते दुआ मंगदा खड़ा है, खाने काबे दा गिलाफ पकड़ के आंदा या अल्लाह मेरी बख्शिश करी ते भावें ना करी, मेरी मां नू जरूर बख्शी, मैनू बख्शी ना बख्शी मेरी अम्मा नू बख्शिश दें। मैं एक तवाफ दा फेरा दूए तीसरे चौथे मेरे साथ जदों चक्कर पूरे हो गए तो मैं अजीब जे जुस्तजू च पै गया। मैं उस जवान तो पूछा, मैं क्या यार खैर है? हर फेरे ते एक गल मैं सुनता गतियां, अल्लाह मैनू बख्शी। रो रोते जिमें बंदा रोंदा ना अंदरों दुखड़ू होते ते हिंज नहीं सुकदी ते चीका निकलदियां, बंदा यानी कि बेवस्सा हो जाता है ना, इस तरह नाल अंदरों बेवस हो के जोर नाल चीका मारदा है, अल्लाह मैनू बख्शी ना बख्शी मेरी बुढ़ी मां नू बख्शिश दे। ते मैं उसको पूछा भी यार क्यों तू ये दुआ मंगना? दुआ ये मंग अल्लाह मैनू भी बख्शी मेरी मां नू बख्शी, तू आना मैनू बख्शी ना बख्शी मेरी मां नू बख्शी। उस आखा कारी साहब मेरा प्यो छोटे होंदे दा फौत हो गया, मां मैनू लोगों के घर मेहनत करते पाला, डब वटदी आई, गोहे चुगदी आई, दाने कणक दे वट चुगदी आई, मैनू उस पाला पढ़ाया। मैं वेंदा सु मेरी मां के कपड़े जगह जगह तो पाटे हुए होंगे है ते ललून की जुत्ती होंदी आई पैरें, गुजारे करके मैनू उस आला तलीम दिवाई। अल्लाह मेरी बांह पकड़ी, मैं मुलाजमत, मेरे को पैसे चंगे आ गए, मैं फैक्ट्री ला ली, फैक्ट्री च मुड़ 2 मुड़ 4, उस आखा मेरे को 11 फैक्ट्रियां कहतियां 11 40 मजदूर मैं नाल ले आया उमरा करावन वास्ते, कहते आधे खर्चे ते 40 मजदूर जरा मेरी फैक्ट्री च काम करता उन्होंने नाल ले आया। रोंदा इस गल तू पिया अज जो मां नाल होया ते वो भी खाना काबा दा तवाफ मेरे नाल करया। हुण दौलत है पर मां कोई नहीं, पैसा है ते प्यो कोई नहीं। जे रब तेनू जमीन दिती है, रब तेनू कारां दित्तियां, रब तेनू चंगे मोटरसाइकिल चिट्टे कपड़े दिते, डेरा वसदा पिया, माल की सत भरी खड़ी है, दुध पुत्रे ते शुक्र कर, मगर किसी दियां दुआइयां जड़ियां तेनू तारी खड़ियां अल्लाह ताला दे हुजूर। दुई एक कि जाते मां प्यो नू मना लव्या है, ये अज दी भाई दिलशाद दी महफल दा पैगाम है। ते दूसरा है अज इस महफल दे अंदर ये यकीन ते तयक्कुन करके उठना है कि यार कम रहिंदा है ते रह जावे, ये तो मुकदे नहीं ते ना मुके बंदे मुक गए। अज मैं इस इरादा करते उठदा पिया, लुड़दा लुड़ जावे मरदा मर जावे। जदों रब दा सद मेरे कन्ना च वज गया ना, अज तो बाद मुसल्ले नाल यारी नहीं छड़ना ताकि रब राजी हो जाए। इतना तू कर ले, बस इतना ही कर ले, मां मना ले, रब मना ले। अल्लाह फरमांदा फिर वेख कबर चौसी ते तेरे नालों पहले मेरा यार आया बैठा सी। बंदे आंदे दरिया चढ़ा है, दरिया चढ़ा है, रावी सतलुज चना फट पे ये दरिया बड़ा आया है। मैं क्या शुक्र करो, शुक्र करो हाले ताई उस रब ने पानी गल्ला है ते हुण घटांदा पिया ते मुड़ 5-4 दिन हट जासी। जिथे साडे अमाल लपड़े खड़े ने, जे तू पत्थरां दी बारिश करावे आ ते बंदा लभना ही नहीं आ। जिथे साडे अमाल लपड़ गए ने भाई अजान सुनते बंदा कन्ने मारी बैठा है, घर के घर चाचे होरी सही पे कन्ना ते जू ही नहीं रींगदी, आंदा भी यार चलो ते मुड़ तू आंदे मौलवी साहब आ बाल अजे छोटे हैं, वड्डे हो जावन, मुड़ो माल मन्नी पट्ठा बाड़ा संभाल लैसन। मुड़ मैं मसीत जोगा ही हाँ, मुड़ मैं मसीत संभाल सा ते अंदरों आवाज आई ते जे वो वक़्त आवन तो पहले रब ने तैनू संभाल लिया, मुड़ की कर सी, मुड़ के कर सी? वो एक काम नहीं मुकने, बंदे मुक गए। तुसी दरबार कब्रिस्तान जविया है, उत्थे कब्रां विखिया है, वो जेड़े आंदे है ना बस हुण वड्डे नमाजी बन जसा है, परसों बन जसा है यार, शुरू कर सा नमाजा। वो जाते वेखो मौत ने उन्होंने मौका ही ना दिता, वो उवें जिवें आया है बस जिवें पानी मारदा ना छल ते इत्थों बंदा इत्थे पिया ते ओ गया, बस मौत ने छल मारी, वो इत्थे खड़े आए ते अगले जहान लभे। अज टाइम ही ना लभा, हुण कबर दे विच हाथ मलदे ने। हाय एक मजजूब फकीर दरवेश समान ही आ गया तो गल ही आखिरी जुबान ते, मजजूब फकीर दरवेश खड़ा है
دے وچ جویں تہاڈا چوک ہے نا باٹ چک دا چوک دے وچ مجذوب کھڑا ہے شہر دے وچ تے کولو بادشاہ لگا گھوڑے تے ہارون الرشید ملنگ کھڑا ہی بہلول ملنگ مولا علی دا بہلول او بادشاہ انہوں ویکھتے آندہ ہوئے بہلول ملنگا کیویں کھڑا ہے توجہ کریا ہے اگو ملنگ بہلول بولا اس آکھا جی بندیاں دی تے رب دی صلح کران دا ونا بندیاں دی تے رب دی صلح کران دا ونا او بادشاہ بولا اس آکھا مڑ دوواں گھراں چوں کیڑا مندہ ہے تے کیڑا نہیں مندہ سبحان اللہ ہولی کیا ہے کہ نہیں شہید نہ ہو جاؤ تسی دوواں گھراں چوں کیڑا نہیں مندہ تے کیڑا مندہ ہے ہن سنیا ہے اگو ملنگ بولا اس آکھا او مندہ ہے او مندہ ہے اے نہیں مندے بسم اللہ او کو 6 مہینے گزرے نا تے بادشاہ گھوڑے تے لگا جاندہ ہی وچوں تے قبرستان آلی ڈنڈی ملی بھی وچوں راہ شاٹ ہے اس ویکھا تے او وہ ملنگ آج قبرستان دے نکر تے بیٹھا ہے بادشاہ گھوڑے دیاں واگاں چا چھکیاں تے موڑ کھڑو گیا اس آکھا ملنگا کدی چوکاں میں چونا ہے کدی قبرستان میں چونا ہے تیرا پتہ نہیں لگدا اس آکھا جی کام آج ہی وہ کردہ ونا کیا اس آکھا 2 گھرانوں ملیندہ ونا صلح کرندہ ونا اس آکھا مڑ سنا گل کتے تائیں اپڑی ہے کیڑا گھر مندہ ہے تے کیڑا نہیں مندہ بہلول آکھا وہ قبرستان وچ بیٹھا ہی نا تے قبران دیر اشارہ کرتے آندہ ہے آج اے مندے ہیں اور تو انہوں کاک نہیں خبر لگی مسئلہ تے ہو گیا اس آکھا آج جڑے قبران چاہے پہن اے مندے ہیں تے او آندہ ہے میں تو انہوں بڑا ٹائم دیتا آئی تو ساں اسل میں مندہ سو تسی نہیں مننے ہون ٹائم مک گیا ہون ٹائم تے ٹائم اس دیتا ہے ساہ دے مکن تائیں اس آکھا آخری ساہ تیرا ہے ایتے اٹکا کھڑا ہوئے ازا بلغت الحلقوم جان ایتے آئی کھڑی ہوئے پیریں چو نکل گئی پٹائیں چو پیٹ چو نکل گئی ایتے جان آئی کھڑی ہے کیڑا کریم اللہ ہے اللہ فرماندہ ہے ہونی صرف چلو بول نہیں سنگدہ پیا جان چو نکل گئی اللہ فرماندہ ہے ہولی جی آ اشارے نال چا آکھ بھلا وطا ہون تا معاف کر چا اس ٹائم جس ٹائم جان نکل چکی ہے کیڑا کریم اللہ ہے فرمایا ہون اس ٹائم لے کر ہی میرا بندہ میں نو آکھے چا کہ میں بھلا وطا میں نو معاف کر چا اللہ فرماندہ جا میں تینو اس ٹائم ہی معاف کر دے سے ایڈا کرم والا رب چھڑ کے تو دے بوئے تے نہیں جانا ہے نال تو مڑانا ہے میں مسیح آپ نہیں جانا میرے کپڑے خراب ہیں او فرماندہ ہے میں تینو وڑا نہیں دینا میں تیرنا رسہ ہونا میں بھائی دلشاد دی محفل ہوتے اے پگڑی میں توڑے پیرے نہیں رکھ دا اے میں نو سیال شریف تقریر کر دیا سیال شریف دے پیرا میرے سیر تے بننی آئی میں آدھی پگڑی توڑے پیران تے رکھنا میرے الوکھیا ہے مک گئی تقریر میں نیت تقریرہ کرنے آئے راتی بھی کتے کرنی ہیں 2 جگہ تے میں توڑے پیران تے پگڑی رکھنا مسافر پرانا توڑے بوئے تے اس طرح پیا کرنا جڑے ماں پیو رسائی ودے ہو منا لو یار انہوں نے جا کے پیرے ڈھائے پوے آئے ابا ہے میں رسا بنا ہے تو رسا دا ہی تو آنا تو انہوں آکھا میں فلانی جگہ زمین نہیں لینا میں فلانی لینا ساڑیاں لڑائیاں کہیں او میں نہیں لینا تیا لینا ابا یہ رس کیا تو ہون تو مڑ موڈ بنائی بنا ہے میاں تو جوان ہوئے ہو تینو مڑ اجے تائیں بیلی سجن لب دین تو کل آئے ویڑے وچ او پیا راندہ ہے نال روندہ راندہ ہے آج ملاد مکے نا تے گھرے جاویں اممہ دے پیرہ ہوتے ڈھائے پہویں انہاں کی اممہ اللہ دا نائی میں نو معاف کر چا میں نو مدینے آلے دی اچھی پاک دی قسم ہے اے پیرہ چ ڈھان دین دے ہی نہیں یہ چاہتے تے سین نہ لاتے متہ چومتے آن دن کملے آتوں ہیں میں کملہ ہے ونا اسی بلا رسے بتے ہیں تیرے نا اسی بھی تیرے نا رسے ہیں میں